मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, समामा अपने वक्त का निडर जनरल गवर्नर था। मुसलमानों के साथ एक जंग में उसको पकड़ा गया। जंगी कैदी बनाकर मस्जिद नबी में लाया गया, सतून के साथ बांध दिया गया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। देखा खूबसूरत नौजवान, लंबा कद, तवाना जिस्म, भरा हुआ सीना, अकड़ी हुई गर्दन, उठी हुई निगाहें, एक हसीन नौजवान है। हुक्मरानी के जितने अंदाज हैं सारे पाए जाते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और फरमाया, समामा कैसे हो? समामा बोला, गिरफ्तार करके पूछते हैं कि कैसा हूं? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, समामा कोई तकलीफ तो नहीं पहुंची? समामा ने कहा, न आपकी तकलीफ की कोई परवाह, न आपके राहत का कोई खदशा, जो चाहे मेरे साथ कर लो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराया और फरमाया, बड़ा तेज मिजाज आदमी है। अपने सहाबा को देखा और पूछा, इसको कोई दुख तो नहीं पहुंचाया? सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि व अजमईन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गिरफ्तार ही किया है, दुख कोई नहीं पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समामा की तरफ देखा और फरमाया, समामा जरा मेरी तरफ आंख उठाकर तो देखो। समामा ने गुस्ताखी की और कहा, क्या नजर उठाकर देखने की बात करते हैं, जाइए नहीं देखता। मुझको पता है कि मुझको मारा जाएगा, लेकिन याद रखिए मेरे खून का बदला लिया जाएगा। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की पेशानी सलवटों से भर गई। तलवार की मियान पर हाथ तड़पने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशारा हो और इस गुस्ताख की गर्दन उतार दी जाए। लेकिन रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों पर मुस्कुराहट है। फरमाया, समामा जितना गुस्सा है जी चाहे निकाल लो, लेकिन हमारा चेहरा तो देख लो। समामा ने गुस्ताखी की सारी हदें पार कर दी और कहा, उसने मदीने वाले को देखा ही नहीं था। उसने कहा, आपका चेहरा क्या देखूं, कायनात में आपसे बदसूरत कोई नहीं होगा। अस्तगफिरुल्लाह, नऊज़ुबिल्लाह। आप ताजदार नबूवत हैं, अपने घर में गाली सुनते हैं लेकिन पेशानी पर शिकन नहीं डालते। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों पर मुस्कुराहट, लहजे में नरमी, शीरीं अंदाज, मुस्कुराया और फरमाया, समामा कोई बात नहीं, मेरी बस्ती की तरफ ही निगाह डाल लो। समामा ने कहा, मैंने रूम, यूनान, ईरान और मिस्र की खूबसूरत बस्तियां देखी हैं, मगर आपकी बस्ती कायनात की सबसे खूबसूरत बस्ती है। नऊज़ुबिल्लाह, इस बस्ती को देखूंगा मैं। रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराया और फरमाया, कोई बात नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन आए, वही नरम लहजा, शीरीं अंदाज, होंठों पे मुस्कुराहट। समामा का हाल अहवाल पूछा, लेकिन वही जवाब, वही गुस्ताखी। मगर तीसरे दिन पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और फरमाया, ए समामा, हम तुझसे कुछ नहीं मांगते, जरा मेरा चेहरा तो देख लो। समामा ने जवाब दिया, नहीं देखता। कुर्बान जाऊं, हमेशा मुस्कुराने वाले पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराया और फरमाया, समामा जाओ, हमने तुझे छोड़ दिया है, आजाद कर दिया है, चले जाओ, हम तुझसे कुछ नहीं मांगते, जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए कराम को, जिनकी तलवारें समामा की गर्दन काटने के लिए बेताब थीं, उनसे फरमाया, बड़ा आदमी है, इज्जत के साथ ले जाकर इसको मदीना से रुखसत कर दो। सहाबाए कराम ने समामा को घोड़ों पर बिठाया, शान और शौकत से मदीने से बाहर ले जाकर आजाद कर दिया। पलटते हुए समामा के दिल में ख्याल आया कि बड़े हुक्मरान देखे, महकूम देखे, जनरल भी देखे, मगर
اتنا حوصلے والا انسان تو کبھی نہیں دیکھا۔ میں گستاخی پہ گستاخی کر رہا تھا، لیکن استطاعت ہونے کے باوجود اس نے مجھے کچھ نہیں کہا۔ اگر وہ چاہتے تو میری گردن اتار دیتے، لیکن یہ کیسا آدمی تھا جس نے مجھ سے کچھ نہیں کہا بلکہ مجھے آزاد کر دیا۔ اتنا حوصلے والا انسان تو میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ اس کے چہرے کو دیکھوں تو صحیح کہ ان کا چہرہ کیسا ہے، بس ایک نگاہ پر ٹھہرا ہے دل کا فیصلہ۔ سماما سرپٹ بھاگا، دوڑ لگا دی اور پھر 2 میل بھاگتا چلا گیا۔ جتنی رفتار سے گیا تھا اس سے دگنی رفتار سے واپس پلٹ آیا۔ تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ننگی زمین پر اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نگاہ اٹھائی، سامنے سماما کھڑا ہے۔ فرمایا، ہم نے تو تجھے چھوڑ دیا تھا، کیوں پلٹے ہو؟ کہا، مجھ کو اپنا بنا کر چھوڑ دیا۔ کیا غلامی ہے اور کیا رہائی ہے۔ اے اللہ کے نبی، چھوڑا تو تب تھا جب آپ کا چہرہ نہیں دیکھا تھا، اب آپ کا چہرہ دیکھ لیا، اب زندگی بھر آپ کا غلام بن کر گزارنا چاہتا ہوں۔ میں قربان جاؤں پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نہ تلوار چلائی نہ زبردستی کی، بس لہجے سے بازی بدل دی۔ شہد کی مٹھاس اپنی جگہ، شہد کی مٹھاس اپنی جگہ، ہائے وہ میرے نبی کا لہجہ۔ سماما آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں گرا، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ آج تاریخ ان کو حضرت سماما رضی اللہ عنہ کے نام سے جانتی ہے۔ محترم خواتین و حضرات، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت اس امید کے ساتھ کہ اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ وعلیکم السلام۔